अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के इस्लामी टॉपिक की तरफ और जानते हैं कि दौर जदीद का फितना और उसके हमारे दीन पर, हमारी ज़िंदगियों पर क्या असरात हैं। तो चलिए चलते हैं। जैसा आप सबको पता है, जब से दीन इस्लाम इस दुनिया में आया है और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ फरमाए हैं, तब से लेकर आखिरत तक, जब तक कि क़यामत कायम नहीं हो जाती तब तक इस्लाम रहेगा। और जब तक इस्लाम है, इसके मानने वाले भी ज़रूर होंगे और इससे इनकार करने वाले और इसमें खलल डालने वाले भी मौजूद रहेंगे। तो जैसा आप सबको पता है कि माजी में भी हमारे दीन पर, हमारे अकायद पर हमले होते रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते होंगे कि एक ज़माना था जब करामतियों का दौर था, हर तरफ उनकी शान व शौकत थी। और ताहा नामी एक करामती ने तो हद कर दी थी। उसने खाना काबा से हजर अस्वद को चुरा लिया था और कई साल तक हजर अस्वद के बगैर खाना काबा रहा। उसके बाद उलमा ने, दीन हक ने, मुजाहिदों ने बड़ी कोशिशें की, बड़े कुर्बानियाँ दी। फिर जाकर उन्होंने अपने दीन की, अपने ईमान की हिफाजत की और उसकी सरबुलंदी में अपना किरदार अदा किया। तो आज का जो दौर जदीद का जो फितना है वो है हमारे दीन को हमारे दिलों से, हमारे ज़हनों से निकालना और उसमें शकूक व शुबात डालना। क्योंकि जब कुफार ने देखा कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाता है, उसके बाद उसे इस्लाम से दूर करना और दोबारा से काफिर करना तो बेहद मुश्किल हो जाता है। फिर उन्होंने ये मंसूबा बनाया कि क्यों ना इनके अकायद पर ही वार किया जाए। जब इनके अकीदे ही कमज़ोर होंगे और वो शकूक व शुबात का शिकार हो जाएंगे, तो फिर उन्हें दीन इस्लाम से मोड़ना बहुत ही आसान हो जाएगा। आपके सामने हैं सारी मिसालें। आजकल मुसलमान मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बढ़ चुके हैं, मुख्तलिफ़ कौमों में, मुख्तलिफ़ मुल्कों में तकसीम हो चुके हैं। गैर मज़हब और कुफ़ार की जो ताकतें हैं वो यही तो चाहती थीं शुरू से ही कि मुसलमान जो एक जान हुआ करते थे, जो एक कौम थे, वो आज मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में, मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बढ़ चुके हैं। और हर फ़िरक़े का मानने वाला दूसरे फ़िरक़े के मानने वाले को नाउज़ुबिल्लाह काफिर समझता है और इस्लाम से दूर समझता है और उस पर मौका मिलते ही वार करता है, जिससे हम ना सिर्फ हमारे अकीदे को नुकसान पहुंचा है, बल्कि इसके साथ साथ हमारा वक़ार भी मजरूह हुआ है और दुनिया में रुसवा हो रहे हैं और होते रहेंगे जब तक हमने अपने अकीदे को दोबारा से मजबूत नहीं किया और सिर्फ जो शुरू में हमारा दीन हक था
کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنا اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا ہے کہ وہ اللہ کے آخری رسول ہے، اور قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی گئی آخری اور سچی کتاب ہے۔ جب تک صرف اسی عقیدے کو ہم لے کر نہیں چلیں گے تب تک ہم مختلف فرقہ واریت میں، فرقہ وارانہ فسادات میں شامل رہیں گے، اور اسی طرح سے مسلمان کا گلا کاٹتا رہے گا۔ ہمیں اس فتنے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں جتنے بھی کافر ہیں، کوئی بھی مذہب اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی بھی مذہب فرقہ واریت نہیں پھیلاتا، اور ماں سوائے مسلمانوں کے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایک فرقے کے لوگ دوسرے فرقے کے لوگوں کو نقصان کرتے ہیں، اور اسی چیز کا فائدہ غیر مذہب لوگ اٹھاتے ہیں، اور ان میں ہر وقت فسادات پھیلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ ہمیں دور جدید کے اس فتنے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، نہ صرف مختلف فرقوں میں بٹ کر اپنے دین کو نقصان پہنچائے، بلکہ اس کے برعکس ہمیں صرف اللہ پہ، اس کے رسول پہ، اس کے بتائے ہوئے، اس کے نازل کیے ہوئے قرآن پہ اور ان کے بتائے ہوئے طریقوں پہ عمل کر کے اپنے دین کو بھی مضبوط کرنا چاہیے، اور کفار کے مقابلے میں ہمیں ایک ہی صف میں کھڑا ہونا چاہیے، نہ کہ ایک ملک کے مسلمان کو دوسرے ملک کے مسلمان کے ساتھ، یا ایک فرقے کے ماننے والے کو دوسرے فرقے کے ماننے والے کے ساتھ بغض یا عداوت رکھنی چاہیے، بلکہ ایک جان ہونے چاہیے، جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کے دور میں مسلمان ہوا کرتے تھے، کہ کوئی عرب کو، جیسا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ کسی بھی عربی کو کسی اجمی پر، یا کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، کوئی برتری حاصل نہیں ہے، لیکن ہاں صرف تقوی کے بنیاد پر۔ تو ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی ارشاد کو اپنے پلے باندھنا چاہیے، اور اسے ساتھ لے کر چلتے رہنا چاہیے، تاکہ دنیا کے دور جدید کے کافروں کے جو فتنے ہیں، جو ان کے فسادات ہیں، جو ان کے فطور ہیں، جو ہماری زندگیوں میں سرایت کر چکے ہیں، ان سے محفوظ رہا جائے، اور ان کا مقابلہ کرنے کی ہم میں عقل آئے، ہم میں سوچ آئے، ہم میں شعور آئے۔ دعا کرتا ہوں آج کا بے حد قیمتی اور اسلام کو بچانے کا جو آج کی ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملتے ہیں کسی نئی اسلامی ویڈیو کی طرح کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اگر میری زبان میں بیان کرنے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔